पिछली वीडियो में हमने देखा कि किस तरह एक बाजार में दो कारोबार हो सकते हैं जो कि आपस में एका करके इजारादारी की तरह काम कर सकते हैं और एक बेहतरीन सतह पे मुआशी मुनाफा कमा सकते हैं। हमने पिछली वीडियो में यही तसव्वुर किया था कि इस बाजार का मुआशी मुनाफा 500 रुपये है, जिसको 250 रुपये फी कारोबार पे बांट लेने का मुआहिदा हो जाता है। मगर फिर हमने देखा कि एक कारोबार को धोखा देने में फ़ायदा नज़र आता है और वो खामोशी से मज़ीद यूनिट्स बनाने लग जाता है, जिसके बाइस उसका अपने कारोबार के लिए तो मुआशी मुनाफा बढ़ जाता है मगर कुल बाजार के लिए घट जाता है। यानी धोखा देने वाला 250 के बजाय 280 रुपये का मुआशी मुनाफा कमाने लगता है, जो कि मुआहिदे पे कायम रहने वाले के मुनाफे को घटा देता है। तो अब जो मुआहिदे पे कायम था वो भी मुआहिदा तोड़ देगा और मजीद मकदार बनाना शुरू कर देगा और फिर बाजार में पैदावार बढ़ जाएगी। इत्तेहाद टूटने का नतीजा ये बनेगा कि पैदावार इस हद तक बढ़ जाएगी कि बाजार में मुआशी मुनाफा बचेगा ही नहीं। अब इस बाजार में मिकदार तो बहुत अच्छी बन रही है, जो कि कुछ 75 यूनिट्स के करीब नजर आ रही है, मगर यहाँ पे कीमत औसत मजमूई लागत के बराबर है, यानी मुआशी मुनाफा सिफर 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 है। अब हम इसको एक खेल की तरह सोचेंगे तो हम मुख्तलिफ हालतों को देखते हैं। हम यहाँ इस हालत से शुरू कर रहे हैं और इस हालत को पैरेटो स्टेट या चलें सिर्फ पैरेटो वाली बेहतरीन हालत बुलाते हैं। ये नाम एक मशहूर इतालवी माहिर मुआशियात विल्फ्रेडो पैरेटो के नाम से रखा गया है। ये उस हालत को कहा जाता है जहां से आगे बेहतरी नहीं पाई जा सकती तब तक जब तक कि दूसरे फरीकैन को नुकसान ना पहुंचाया जाए। इसके मुताबिक नीले वाला बेहतरीन सतह है और हरे वाली बदतरीन। अगर हम इन डब्बों को मुख्तलिफ किरदार तसव्वुर कर लेते हैं तो अब यहाँ हम पता करने की कोशिश करेंगे कि ये किरदार किस तरह अपनी हालतों को बदलेंगे और फिर हम थोड़ा सा नैश इक्विलिब्रियम या नैश तवाजुन के बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ हम तसव्वुर करते हैं कि यहाँ आ रहा था 25 यूनिट्स वाला हिसाब और हम लेंगे सबसे ज़्यादा वाला यानी 75 यूनिट्स की मिकदार वाला, जो कि जब दो लोगों में बटा तो हो गया 37.5 यूनिट्स। ऐसे में जब हम इधर से इस तरफ बढ़ते हैं तो हम बड़ी धोखेबाजी कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे धोखेबाजी बिल्कुल भी नहीं थी। अब यही बात करेंगे हम नीले वाले खिलाड़ी के लिए। वो ये बना रहे हैं 25 यूनिट्स और यहाँ पे 37.5। जब हम यहाँ से ऊपर जाते हैं तो ये ज्यादा धोखा दे रहा है। अब इसको एक खेल की तरह सोचें। ये पैरेटो वाली बेहतरीन हालत थी और ये बहुत वजूहात की वजह से बेहतरीन है। यहाँ पे मुआशी मुनाफा अपने ज्यादा तरीन वाले हिस्से में है, यहाँ पे दोनों को फायदा है। मगर हाँ, अगर एक का फायदा बढ़ गया तो दूसरे को नुकसान हो जाएगा। अब यहाँ सोचते हैं कि आया ये नैश तवाजुन है या नहीं। यहाँ थोड़ा सा याद कर लेते हैं कि नैश तवाजुन क्या होता है। ये वो हालत निज़ाम थी जहाँ बाकी के तमाम खिलाड़ियों को साबित कदम रखने पे अगर पहले खिलाड़ी को आज़ादी मिले और वो अपनी हिकमत अमली बदल ले तब भी कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकेगा। हमारी इस मिसाल में हिकमत अमली बदलने का मतलब है अपने यूनिट्स की पैदावार तब्दील कर देना। देखते हैं यहाँ पे लागू होता है ये या नहीं। तो अगर यहाँ पे ए अपनी जगह पे साबित कदम है तो क्या बी अपनी पैदावार तब्दील करने पे कोई फायदा पा सकेगा? तो यहाँ बी अपनी पैदावार बढ़ा सकता है। तो हम आ गए इस ऊपर वाले डब्बे में जहाँ बी का मुनाफा है 280 और ए का 200। पूरा का पूरा मुआशी मुनाफा तो घट गया मगर बी को इसमें से बड़ा हिस्सा मिल गया है। तो यानी ये नैश तवाजुन वाली हालत तो नहीं है। यानी यहाँ दूसरों को साबित कदम रखने पे पहले वाले खिलाड़ी को फायदा हो रहा है, जो कि नैश तवाजुन का उसूल नहीं है। अगर हम बिल्कुल इस ही सूरत हाल को उलट कर दें, यानी बी को साबित कदम कर दें और ए को तब्दीली की इजाजत दे दें, तब भी पहले वाले खिलाड़ी को फायदा मिल जाएगा। यानी ये नैश तवाजुन नहीं बनेगा। अगर हम इस टेबल पे इस तरफ को बढ़ने लगें तब भी नैश तवाजुन नहीं मिलेगा।
کیونکہ ایک کھلاڑی کو ثابت قدم کرنے پہ دوسرے والے کو دھوکہ دینے کے باوجود فائدہ مل رہا ہے۔ یہاں پہ دونوں کھلاڑی ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے جائیں گے اور اپنا ذاتی فائدہ بڑھاتے جائیں گے، بڑھاتے جائیں گے، بڑھاتے جائیں گے، یہاں تک کہ وہ جگہ آ جائے گی جہاں اس بازار کا معاشی منافع صفر ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ نیش توازن والی صورتحال ہے؟ اب یہاں پہ دونوں یہیں رہنا چاہیں گے، کیونکہ اگر ہم یہاں اے کو ثابت قدم کر بھی دیں تب بھی بی نیچے کو نہیں جانا چاہے گا، کیونکہ یہاں تو معاشی نقصان ہے، اور یہی کام اے بھی کرے گا اگر ہم بی کو ثابت قدم بنا دیں، کیونکہ اس کے آگے اس کو بھی نقصان ہو رہا ہوگا۔ اب یہاں ہم سوچ سکتے ہیں کہ یہ لوگ زیادہ یونٹس کیوں نہیں بنا رہے، یہاں رک کیوں گئے؟ وہ اس لیے کہ اگر ہم نے اے کو ثابت قدم رکھا اور بی نے اس سے زیادہ پیداوار کی تو پورا کا پورا بازار ہی منفی معاشی منافع یعنی معاشی نقصان کی طرف چلا جائے گا۔ اب چاہے اس کو اس بازار کا بڑا حصہ ملے یا چھوٹا، وہ ہوگا نقصان کا حصہ، اور قیمت بھی مزید مزید نیچے گر جائے گی۔ اس کو ہم ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اگر اس سے زیادہ مقدار بنائی گئی تو یہاں ملنے والی قیمت اوسط مجموعی لاگت سے کم ہوگی، یہاں معاشی منافع منفی ہو جائے گا یعنی معاشی نقصان ہونے لگے گا۔ تو اب ان دونوں میں سے کوئی بھی مزید پیداوار نہیں کرنا چاہے گا، تو یہاں پہ اے کو ثابت قدم رکھنے پہ بھی بی اپنی حالت نہیں بدلے گا، اور نہ ہی اے ایسا کرے گا اگر بی کو ثابت قدم رکھ دیا جائے۔ تو یعنی یہاں آ گیا ہمارا نیش ایکویلیبریم یا نیش توازن۔ جیسے ہم نے قیدی کے المیے والے کھیل میں بات کی تھی کہ یہ بہترین حالت نہیں ہے، بہترین حالت تو وہ تھی جہاں دونوں کو ہی برابر کا معاشی منافع مل رہا تھا، مگر کیونکہ دونوں ہی ایک دوسرے کو دھوکہ دینا چاہتے تھے، دونوں کو اپنی منمانی کرنی تھی، دونوں نے اپنا اپنا معاہدہ توڑ دیا، تو اب دونوں ہی یہاں پہ آ گئے۔ مگر ہاں، یہ والی حالت مستحکم ہے، یہاں کسی قسم کا کوئی ڈر، کوئی نقصان، کوئی دوسرا بہتر راستہ ہے ہی نہیں۔ ہاں، ایک راستہ ہو سکتا ہے، مگر وہ نیش توازن کا حصہ نہیں ہوگا۔ وہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں سوچیں کہ جی ہم نے تو ایک دوسرے کے کاروباروں کی بہت زیادہ بربادی کر دی۔ اب دونوں ساتھ مل کر بیٹھتے ہیں اور یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ دیکھو، میں اپنی پیداوار کم کرنے کو تیار ہوں اگر تم بھی اپنی پیداوار کم کر دو، جس کی وجہ سے دونوں واپس اس بہترین والی صورتحال میں آ جائیں۔ اب ایسا نہیں ہے کہ یہ اب توازن یا نیش توازن والی حالت نہیں رہی، یہ اب بھی ہے، کیونکہ یہاں تو ہم کسی ایک فریق کے ثابت قدم ہونے کی شرط رکھ ہی نہیں رہے، بلکہ دونوں ہی اپنی حکمت عملی کو تبدیل کرنے پہ رضامندی ظاہر کر رہے ہیں۔ تو شاید صرف ایک اور معاہدے سے ہی دونوں فریقین بہترین حالت پہ لوٹ سکتے ہیں، جبکہ اس صورت میں کسی بھی ایک فریق کو ثابت قدم رکھنے پہ یہ نیش توازن والی جگہ رہے گی۔